वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 12 फरवरी 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज नामुकम्मल कामों को मुकम्मल करने के लिए आज का दिन बेहतरीन है। तब्दीली पर मुश्तमिल सरगर्मियाँ कामयाब होंगी और तनाव को कम करेंगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द की लिए शादी की तजवीज़ भी सामने आ सकती है। सुनी सुनाई बातों पर भरोसा ना करें, गलत मालूमात आपको उलझा सकती हैं। जल्दबाजी कुछ काम अधूरे छोड़ सकती है। आज वादे करने से गुरेज करें। एक कारोबारी माहिदा तय पा सकता है जो मुनाफा बख्श होगा। तफसीली मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। नौजवानों के लिए अपने कैरियर के अहदाफ हासिल करने के लिए सही वक्त है, इसलिए अपने तमाम तर कोशिशें लगाएं। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। एक जोड़े की सैर या रात का खाना यादगार होगा। तनाव से बचें, आज आप सर दर्द का शिकार हो सकते हैं। पानी, आराम और रोज़मर्रा के मामूलात पर ख़ास तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप नया रिश्ता शुरू करने पर गौर कर रहे हैं तो एहतियात बरतें। आज किसी रोमानवी तजवीज़ पर गौर करने से पहले अच्छी तरह से सोच लें। याद रखें कि एक दूसरे के जज्बात को समझना और इनका एहतराम करना ज़रूरी है। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें, लेकिन किसी भी तनाज़े या गलत फहमी से गुरेज करें। टॉरस बुर्ज सौर। सख्त मेहनत और नज़्म ज़ब्त के साथ आप अपने अफरा तफरी के शेड्यूल को मुनज़्ज़म करेंगे। सियारों की पोजीशंस साजगार हैं और इनके फ़ायदे आपकी कारकर्दगी पर मुनहसर होंगे। अगर आपका बच्चा मुकाबले में कामयाब होता है तो आप खुश होंगे। समाजी सरगर्मियों के दौरान दूसरों की राय का एहतराम करें। काम का दबाव बरकरार रहेगा। कुछ अखराजात को कम करना मुश्किल होगा। किसी मजहबी या रूहानी मुकाम का दौरा आपके दिमाग को पुरस्कून करेगा। नया कारोबार शुरू करने के लिए आज का वक्त मौजू नहीं है। मार्केटिंग या मीडिया से मुतल्लिक काम को इंतहाई एहतियात के साथ हैंडल करें या इसे मुलतवी करें। आज आप एक बाअसर ताजर से मुलाकात करेंगे और मंसूबों का तबादला करेंगे। आज आपको अपने शरीक हयात की तरफ से मुकम्मल ताउन और जज्बाती मदद मिलेगी। मोहब्बत के रिश्ते मज़ीद गहरे हो जाएंगे। ज़्यादा मेहनत थकावट और कमज़ोरी का सबब बनेगी। वक्तन फ़वक्तन आराम करना यकीनी बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से आपके लिए बहुत अच्छा है। आपके ताल्लुकात मज़ीद मीठे और गहरे होंगे। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो आप आज मोहब्बत भरी गुफ्तगू और प्यारे लम्हात का इश्तराक करेंगे। आप एक दूसरे के लिए अपने जज्बात का खुलकर इजहार करना चाहेंगे, जिससे आपका रिश्ता मज़बूत होगा। जेमनाई बुर्ज जोज़ा। आज आपको करीबी लोगों से मिलने का मौका मिलेगा और आपका जोश व खरोश बुलंद रहेगा। जायदाद की खरीद व फरोख्त के लिए आज मौजू वक्त है। ज़ेरे इल्तवा अदायगियों या उधार की रकम वापस मिलने का इम्कान है। अपने रोज़मर्रा के मामूलात पर तवज्जो मरकूज़ रखें। अजनबियों के साथ बातचीत करते वक्त मोहतात रहें और इन्हें आपकी ज़ाती ज़िंदगी में मुदाखलत ना करने दें। ड्राइविंग के दौरान अपना मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना नुकसानदेह हो सकता है। गैर ज़रूरी अखराजात से परहेज़ करें। शराकतदारी के कारोबार में कुछ हम आहंगी के मसाइल हो सकते हैं। सरमायाकारी का मौका है, लेकिन रिस्क लेने की बजाय दानिशमंदाना फ़ैसले करें। सरकारी महकमों में काम करने वालों को मस्बत खबर मिल सकती है। इज़्दवाजी ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत लम्हात आएंगे और ताल्लुकात करीब तर होंगे। आलूदगी और मौसम सेहत को मुतासिर कर सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अपने साथी से तामुन की तवक्का रखना आज ठीक होगा, लेकिन इनके जज्बात का एहतराम करना भी ज़रूरी है। अगर आप सिंगल हैं तो आज एक नया रिश्ता शुरू करने के इम्कानात बहुत कम हैं, इसलिए कुछ वक्त खुद गौर व फिक्र में गुजारना फ़ायदेमंद होगा। अपने दिल की बात सुनें और ख़ुद को समझें। याद रखें, हर मोहब्बत की कहानी के उतार चढ़ाव होते हैं। सब्र और बातचीत इस वक्त के दौरान आपके सबसे बड़े इत्तेहादी होंगे। आज सोचने और लगन का दिन है। कैंसर
बुर्ज सरतान। आज शेयरों की आमदोरफ्त साजगार है। आप किसी भी अहम खरीदोफरोख्त के कानूनी पहलुओं पर बागौर करेंगे तो आप सही फैसला कर सकेंगे। तलबा की तवज्जो अपनी पढ़ाई पर रहेगी। नौजवानों को सिर्फ ख्वाब नहीं देखना चाहिए, इन्हें अपने ख्वाबों को अमली जामा पहनाने पर भी तवज्जो देना चाहिए। आज आपकी बेसब्री और गुस्सा जारी काम में रुकावट बन सकता है। आपके कज़न्स के साथ झगड़े का इम्कान है। मौजूदा कामों पर तवज्जो दें। पार्टनरशिप में पुराने मसाइल को सामने ना रखें। कर्ज लेने से गुरेज करें क्योंकि आज नुकसान हो सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद को काम के बढ़ते हुए दबाव का सामना करना पड़ेगा। ख़ानदान में तनाज़ात पैदा हो सकते हैं, इन्हें फौरी तौर पर हल करना ज़रूरी है। आज आपके शरीक हयात की सेहत बेहतर होगी। सेहतमंद रहने के लिए योगा और वर्जिश को अपने रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल करें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज की मोहब्बत का ज़ायचा कुछ ख़दशात का इजहार करता है। आपको अपने रोमानवी ताल्लुकात में कुछ दूरी या इख्तलाफ हो सकता है कि आपका साथी हसास सूरत हाल में हो, इसलिए आपकी बातचीत में हसासियत की ज़रूरत होगी। लियो, बुर्ज असद। आज एक फ़ायदेमंद वक्त है। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के दरमियान भी आपको इन सरगर्मियों के लिए वक्त मिलेगा जिनमें आपकी दिलचस्पी हो। मुस्तकबिल के मंसूबे बनाए जाएंगे। नौजवान मुसाबकती मुकाबलों में अच्छे नताइज हासिल कर सकते हैं। आज तवील सफ़र के नतीजे में वक्त और पैसा दोनों का नुकसान हो सकता है। पड़ोसियों के साथ बहस करने से गुरेज करें क्योंकि इससे घर में तनाव का माहौल बन सकता है। ज़ाती मामलात में ख़तरा मोल लेने से गुरेज करें। कोई भी अहम फ़ैसला किसी तजर्बाकार शख्स से मुशावरत के बाद करें। बैंकिंग सेक्टर से वाबस्ता अफराद को तरक्की की खबर मिल सकती है। मल्टी नेशनल कंपनीज़ में काम करने वाले दबाव का शिकार होंगे। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। तफरीह और ख़रीदारी के मंसूबे बन सकते हैं। ज़हनी और जिस्मानी थकावट बरकरार रह सकती है। ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा खाएँ और मुराकबा रूहानियत की मश्क करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन बहुत खुशगवार गुजरेगा। आपके अंदर गहरे जज्बात बेदार होंगे। आपके प्यारे के साथ आपका रिश्ता मजबूत होगा और अगर आप सिंगल हैं तो आपको आज किसी ख़ास से मिलने का मौका मिल सकता है। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज समाजी सरगर्मियों में आपकी मौजूदगी को सराहा जाएगा। आपकी मकबूलियत में इजाफा होगा। आपको अपने बच्चों की तरफ से अच्छी खबर मिलेगी। माली मंसूबे भी बदतदरीज कामयाब होंगे। किसी के मसाइल का मजाक ना उड़ाएं, ये ताल्लुकात को नुकसान पहुंचा सकता है। रकम उधार लेने से गुरेज करें और गैर ज़रूरी बातचीत को महदूद करें। बेहतर रहेगा कि अपने काम पर तवज्जो दें। रुके हुए मामलात में तेज़ी आएगी लेकिन कानूनी और सरमायाकारी से मुतल्लिक पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं। मनफी लोगों से दूर रहें। बैंक से मुतल्लिका काम वक्त पर मुकम्मल करें। ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने से बाहमी तालमेल बेहतर होगा। दोस्तों से मुलाकातें भी जारी रहेंगी। मनफी लोग आपकी दिमागी सेहत को मुतासिर कर सकते हैं। मस्बत माहौल में रहें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो आज का दिन इसे मजबूत करने के लिए साजगार है। अपने साथी के साथ वक्त गुजारना, छोटी छोटी बातचीत का इश्तराक करना और एक दूसरे के जज्बात को समझना बहुत फ़ायदेमंद होगा। आपके दरमियान फासला अचानक कम हो सकता है। आपकी मोहब्बत को गहरा कर सकता है। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। एक काम जिसके लिए आप तवील अरसे से कोशिश कर रहे हैं वह किसी की मदद से मुकम्मल हो सकता है। जायदाद के मामलात में कामयाबी का इम्कान है। किसी अजीज़ से मुलाकात आपका दिन रोशन करेगी। ख़तरनाक कामों से दूर रहें। कवानीन को लापरवाही से ना तोड़ें क्योंकि इससे कानूनी पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं। एक अच्छी तरह से मुनज़्ज़म मामूल को बरकरार रखें। लेन देन को इंतहाई एहतियात के साथ संभाल लें या इन्हें आज ही मुलतवी करें। तजर्बाकार और बाअसर लोगों के काम के अंदाज सीखें। किसी भी मनसूबाबंद कारोबारी तब्दीली को तेज़ी से नाफिज करें। आज तब्दीली मुस्तकबिल में मौक़े को खोलेंगी। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। आपको अपने प्यार को शादी में तब्दील करने के लिए ख़ानदान की मंजूरी मिल सकती है।
متوازن طرز زندگی کو برقرار رکھیں، تیزابیت اور قبض میں اضافہ دیگر مسائل کا باعث بن سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے پیار کے رشتے میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ بات چیت میں کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جو آپ کے جذبات کو تھوڑا سا بے چین محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے تعلقات میں استحکام لانے کا وقت نہیں ہے۔ اگر آپ کسی خاص کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو بہتر ہوگا کہ پیدا ہونے والے تناؤ کو نظر انداز کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آزر التوا کام رہنمائی کے ساتھ مکمل ہوں گے۔ فیصلے کرتے وقت جلد بازی نہ کریں، ہر پہلو پر غور کریں۔ خاندان میں کسی بچے سے متعلق خوشی کی خبر ملنے کا امکان ہے۔ ذاتی معاملات میں کچھ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں لیکن جلد ہی ان پر قابو پا لیا جائے گا۔ کچھ لوگ حسد کی وجہ سے آپ پر تنقید کریں گے لیکن اس کا آپ پر دیر پا اثر نہیں پڑے گا۔ ملازمین اور ساتھیوں کی لگن آپ کے کام میں آپ کی مدد کرے گی۔ کچھ سرکاری کام پھنس سکتے ہیں۔ شراکت داری میں معمولی غلط فہمیاں اختلاف کا باعث بن سکتی ہیں۔ ملازمت کرنے والے اپنے اہداف حاصل کر لیں گے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنا اور خیالات کا اشتراک مثبتیت لائے گا۔ آج آپ اپنے رومانوی تعلقات میں خوش قسمت محسوس کریں گے۔ آج آپ کو بلڈ پریشر اور سینے کی جلن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تیزابیت اور گیس کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ کو کوئی منفی چیز ہے تو اسے اپنی محبت کی زندگی پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج آپ کو اور آپ کے ساتھی کو سمجھوتا کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ لاشعوری طور پر کسی سابق کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں لیکن اپنے جذبات کو واضح طور پر ظاہر کرنے میں ناکامی اور بھی زیادہ الجھن کا باعث بن سکتی ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت اچھا ہے۔ آج آپ سماجی کاموں میں حصہ ڈالیں گے۔ رکے ہوئے قانونی معاملات کسی اہلکار کی مدد سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ نوجوان اپنی پڑھائی میں استاد کی رہنمائی سے مستفید ہوں گے۔ آپ کو اپنے کسی قریبی شخص کی مالی مدد کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے لیکن اپنے بجٹ پر نظر رکھیں۔ اسٹاک یا خطرناک سرمایہ کاری سے دور رہیں۔ اضافی کام کے دباؤ سے چڑچڑاپن بڑھ سکتا ہے۔ آج کاروبار میں خطرہ مول لینے سے نقصان ہو سکتا ہے۔ حکومتی ضابطوں پر عمل کریں۔ غیر تجارت سے وابستہ افراد کو اہم کامیابی مل سکتی ہے۔ آج آپ کو کام پر اپنے باس کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے تعاون گھر میں امن اور خوشی لے کے آئے گا۔ اپنے رومانوی وعدوں کو پورا کریں۔ تناؤ اور ذہنی دباؤ آپ کے جسم پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج وقت نے رومانس کے دروازے کھول دے گا۔ لوگوں سے ملنے کے کافی مواقع ہوں گے اور کوئی خاص آپ سے رابطہ قائم کرنے کے لیے بے تاب ہوگا۔ آج آپ کی فطری متحرک اور جوش آپ کے ارد گرد مثبت توانائی پھیلائے گی، آپ کی کشش میں اضافہ کرے گی۔ تھوڑی سی ہمت محبت میں نئی راہیں کھول سکتی ہے۔ کیپریکارن، برج جتی، تجربہ کار اور خوش مزاج لوگوں سے رابطہ آپ کی سوچ میں مثبت تبدیلی لے کے آئیں گے۔ زیر التوا کام کی تکمیل سے آپ کی پریشانیوں میں کمی آئے گی۔ طلباء مسابقتی مقابلوں میں اپنی محنت کا صلہ حاصل کریں گے۔ زمین خریدتے یا بیچتے وقت دستاویزات کو احتیاط سے چیک کریں۔ کوئی قریبی دوست آپ کے اعتماد میں خیانت کر سکتا ہے۔ مشکل صورتحال پر قابو پانے کے لیے آپ کو خود کوششیں کرنا ہوں گی۔ اپنے کام کی جگہ کے اندرونی انتظامات پر پوری توجہ دیں۔ آج بیرونی سرگرمیوں اور سفر سے گریز کرنا بہتر ہے۔ حکومتی سرگرمیوں سے متعلق کاروبار میں اچھا منافع حاصل ہونے کا امکان ہے۔ آپ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ تفریح اور خریداری کے لیے وقت نکالیں گے۔ رشتے قریب ہوں گے۔ تھکاوٹ آپ کو کمزور محسوس کر سکتی ہے۔ اپنے لیے وقت نکالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کے لیے بہت پرلطف اور مثبت رہے گا۔ آپ کی محبت کی زندگی آج نئی بلندیوں تک پہنچ سکتی ہے، چاہے وہ کسی خاص کے ساتھ بات چیت ہو یا کسی نئے رشتے کا آغاز۔ آج وقت آپ کے دل کی بات سننے کا ہے۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی رشتے میں ہیں تو آج آپ دونوں کے درمیان قربت اور پیار بڑھانے کے لیے کچھ خاص کر سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج دن مثبت رہے گا، رشتہ داروں اور گھر والوں سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ خاندانی اور پیشہ ورانہ ذمہ داریوں میں توازن رکھ کر آپ اچھی ترتیب کو برقرار رکھ سکیں گے۔ احترام کا امکان ہے۔ اگر ذاتی کام آپ کے مطابق نہیں ہوتے ہیں تو آپ ناراض ہو سکتے ہیں۔ اخراجات آمدنی سے زیادہ ہو سکتے ہیں، اس لیے غیر ضروری اخراجات کو محدود کریں۔ اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے آپ کو زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ جلد بازی میں فیصلوں سے گریز کریں۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے کسی سینئر یا تجربہ کار شخص سے مشورہ لیں۔ گلیمر، میڈیا، کمپیوٹرز اور اس طرح کے کاروبار میں منافع کمایا جائے گا۔ دفتری نظام میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ آج آپ کے مصروف شیڈول کے باوجود آپ کو آپ کے خاندان کی طرف سے مکمل تعاون ملے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کی قربت میں اضافہ ہوگا۔ گیس اور قبض آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ اپنے کھانے کی عادات میں انتہائی احتیاط برتیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے سامنے کھلنے کی ضرورت ہے۔ اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ آج محبت میں کچھ پریشانیاں پیش آ سکتی ہیں، لیکن صبر اور ایمانداری سے حالات میں بہتری آنے کا امکان ہے۔ یاد رکھیں، ہر مشکل سیکھنے کا موقع ہے۔ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے تعلقات کو مزید مثبت سمت میں لے جانے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج دن خوشیوں سے بھرا رہے گا۔ اپنے بچوں کی رہنمائی اور انہیں نئی معلومات فراہم کرنے سے ان کی شخصیت میں مزید نکھار آئے گا۔ سماجی سرگرمیوں میں آپ کی موجودگی اور خیالات کو سراہا جائے گا۔ آپ کی قابلیت آپ کو عزت بخشے گی۔ کسی ایک مسئلے پر جنون دوسرے مواقع سے محروم ہونے کا باعث بن سکتا ہے۔ منفی حالات میں اپنا قابو نہ کھوئیں، صبر کریں۔ بچے کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ بہتر ہے کہ آج پرسکون رہیں۔ اپنے ساتھیوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ امپورٹ ایکسپورٹ ٹرانزیکشنز میں دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ کاغذی کارروائی کو یقینی بنائیں۔ اپنی شادی شدہ زندگی میں باہمی احترام کو برقرار رکھیں۔ غیر شادی شدہ افراد کو ایک اچھا میچ مل سکتا ہے۔ کھانے کی غلط عادات گیس اور بدہضمی کا سبب بن سکتی ہے۔ جوڑوں کا درد بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ کے لیے دلچسپ اور مثبت نشانیاں رکھتا ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی آج جوش اور جذبے کی ایک نئی لہر کا تجربہ کرے گی۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آج کا دن آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان گہرے جذباتی رشتے کو مضبوط کرنے کا بہترین دن ہے۔